चिन्यूट अतिया मैटरनिटी होम पर जच्चा बच्चा की मौत का वाकया। सीईओ हेल्थ अथॉरिटी डॉक्टर सुहेल तारिक मौका पर पहुंच गए। डीडीएचओ भवाना डॉक्टर हारिस, ड्रग कंट्रोलर ताहिर अहमद हमरा थे। सीईओ हेल्थ के मुताबिक गैर कानूनी ऑपरेशन थिएटर में जच्चा बच्चा की मौत हुई। गैर कानूनी ऑपरेशन थिएटर में दौरान जचगी मां और बच्चे की हालत गैर हो गई। दोनों को डीएचक्यू हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया मगर जान ना हो सके। अतिया मैटरनिटी होम को सील करके मुकदमा दर्ज करा रहे हैं। मौका से सरकारी अद्वियात भी बरामद हुई जबकि डॉक्टर फरार हो गई। आपको बता रहे हैं चिन्यूट अतिया मैटरनिटी होम पर जच्चा बच्चा की मौत का वाकया। सीईओ हेल्थ अथॉरिटी डॉक्टर सुहेल तारिक मौका पर पहुंच गए। डीडीएचओ भवाना डॉक्टर हारिस, ड्रग कंट्रोलर ताहिर अहमद हमरा थे। सीईओ हेल्थ के मुताबिक गैर कानूनी ऑपरेशन थिएटर में जच्चा बच्चा की मौत हुई। गैर कानूनी ऑपरेशन थिएटर में दौरान जचगी मां और बच्चे की हालत गैर हो गई। दोनों को डीएचक्यू हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया मगर वो जान ना हो सके। चिन्यूट में होम पर जच्चा बच्चा की मौत का वाकया। सीईओ हेल्थ अथॉरिटी डॉक्टर सुहेल तारिक मौका पर पहुंच गए। डीडीएचओ भवाना डॉक्टर हारिस, ड्रग कंट्रोलर ताहिर अहमद हमरा थे। सीईओ हेल्थ के मुताबिक गैर कानूनी ऑपरेशन थिएटर में जच्चा बच्चा की मौत हुई। गैर कानूनी ऑपरेशन थिएटर में दौरान जचगी मां और बच्चे की हालत गैर हो गई। गैर कानूनी ऑपरेशन थिएटर में दौरान जचगी मां और बच्चे की हालत गैर हो गई। दोनों को डीएचक्यू हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया मगर वो जान ना हो सके। अतिया मैटरनिटी होम को सील करके मुकदमा दर्ज करा रहे हैं। मौका से सरकारी अद्वियात भी बरामद हुई जबकि डॉक्टर फरार हो गई। सीईओ हेल्थ अथॉरिटी डॉक्टर सुहेल तारिक मौका पर पहुंच के। डीडीएचओ भवाना डॉक्टर हारिस, ड्रग कंट्रोलर ताहिर अहमद हमरा थे। गैर कानूनी ऑपरेशन थिएटर में जच्चा बच्चा की मौत हुई। डॉक्टर सुहेल तारिक के मुताबिक गैर कानूनी ऑपरेशन थिएटर में दौरान जचगी मां बच्चे की हालत गैर हो गई। मजीद तफसीलात जान लेते हैं वकार गुमन से। जी वकार बताइएगा। जी बिल्कुल, चिन्यूट में आज सुबह अतिया मैटरनिटी होम पर ये वाकया पेश आया था जहां पे दौरान डिलीवरी जच्चा और बच्चा की मौत वाकया हुई है। बाद में सीईओ हेल्थ अथॉरिटी डॉक्टर सुहेल तारिक मौका पर पहुंचे हैं और उन्होंने इस क्लिनिक को सील किया है और उनका ये कहना है कि यहाँ पे गैर कानूनी तौर पर ऑपरेशन थिएटर बनाया गया था और एक जाली डॉक्टर खवातीन के डिलीवरी के केसेस यहाँ पर करती थी और आज यहाँ पे ये वाकया पेश आया, जिसके बाद इस क्लिनिक को सील भी किया गया है और इनका जो सामान है वो भी कब्जे में लिया गया है। और यहाँ पर ये भी इंकशाफ हुआ है कि ये जो कम्युनिटी मिडवाइफ थी ये एक सरकारी मुलाजमा थी और यहाँ पर सरकारी जो अद्वियात हैं वो भी यहाँ से बरामद की गई हैं, जिसके खिलाफ अब थाना सिटी में FIR भी दर्ज करवाई जा रही है। ताहम आज ये सुबह वाकया पेश आया जब दौरान डिलीवरी बच्चा वहीं पे जान बहक हुआ, जबकि खतून को हालत गैर होने पर डीएचक्यू अस्पताल मुंतकिल किया गया था। वो जानबर ना हो सकी और जान बहक हो गई। सीईओ डॉक्टर सुहेल तारिक का कहना है कि क्वैक्स के खिलाफ कार्रवाइयाँ ऑलरेडी की जा रही हैं, लेकिन कल से दोबारा पूरे जिला में क्वैक्स के खिलाफ कार्रवाइयाँ की जाएंगी। जी। अतिया मैटरनिटी होम को सील करके मुकदमा दर्ज करा रहे हैं। वकार गुमन हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी में तनख्वाह का मसला संगीन सूरत हाल इख्तियार कर गया। मुलाजमीन को तनख्वाहें न मिल सकी। मुलाजमीन ने काम बंद करके एहतजाज शुरू कर दिया। बाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के माली मसाइल, हर माह तनख्वाह में ताखीर पर मुलाजमीन का सबर भी जवाब दे गया। तनख्वाह की अदम अदायगी पर मुलाजमीन डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के सामने सरापा एहतजाज, काम बंद कर दिया। इस मौके पर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी ने और डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के गेट बंद कर दिए गए। शहर में सफाई की सूरत हाल भी मजीद अबतर हो गई। पूरा साल ही ऐसे लगा रहता है और कोई भी क्रिसमस हो, ईस्टर हो और कोई भी त्यौहार हो, जैसा कि ईद उल अजहा की अभी तक जो इन्होंने एजाजिया था वो भी अभी नहीं दिया। नवंबर की तनख्वाह नहीं दी, जो 30,000 रुपया तनख्वाह 32,000 रुपया तनख्वाह में इजाफा हुआ है वो भी अभी तक नहीं मिला। आज से हमारी काम छोड़ हड़ताल है। आज हम यहाँ एहतजाज करेंगे, धरना भी देंगे और DC ऑफिस के सामने धरना देंगे और जिला कौंसिल धरना देंगे। साबिक MP मियां ताहिर जमील ने भी एहतजाज में शिरकत की। मुलाजमीन का कहना था कि महंगाई में घर चलाना नामुमकिन हो चुका है। कंपनी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की नाअहली से तनख्वाह ताखीर का शिकार होना मामूल बन गया है। हाँ आएगा तो झूला जलेगा और क्रिसमस त्योहार है। किसी ने आन दिन में किसी ने कपड़े भी नहीं लेने दर्जी के पास, तो यही इल्तिजा है कि सब जो तनख्वाह में रुकी हुई है सब मिले। बैंक हमारी सैलरी काट लेता है, उसमें 1240 हमारे कट जाते हैं।
ہم نے کتنی بار کو درخواست رحیمہ صدر نے تمام لوگوں نے مل کر میٹنگ کی ہے لیکن کوئی رد عمل اس کا نہیں ہوتا. ہم دوبارہ درخواست کرتے ہیں کہ ہمارے کسی موقع پر اگر تنخواہ نہ دیا تو ہم دھرنا دیں گے اور ان کو الگ پتہ چلے گا کہ ہم کیا کرنے والے ہیں. مظاہرین نے تنخواہ کی ادائیگی تک ہڑتال جاری رکھنے کا اعلان کر دیا. کیمرہ مین عقیل نقاش کے ساتھ عبدالرحمان، سٹی 41 فیصل آباد. ادا ہو تو ڈیزل اور بجلی کے پیسے نہیں بچتے، ماہانہ خسارہ 1 کروڑ سے تجاوز کر گیا. میونسپل کمیٹی جنگ کے مسائل کم نہ ہو سکے. میونسپل کمیٹی کے پاس نہ تو تنخواہ ادا کرنے کے لیے فنڈز موجود ہیں، نہ ہی گاڑیوں کے ڈیزل کے لیے پیسے. بجلی کے بلز کی عدم ادائیگی کے باعث بیشتر کنیکشن منقطع، گاڑیاں بھی کھڑی ہونے کا اندیشہ پیدا ہو گیا. ریونیو جنریشن کے لیے ماضی میں کوئی اقدامات نہ اٹھائے جانے کے باعث میونسپل کمیٹی ماہانہ 1 کروڑ روپے سے زائد کے خسارے کا شکار ہے. شہری مسائل کے ستائی شہری بھی پریشان. انتظامیہ امور کی بہتری کا مطالبہ کر دیا. ضلع جنگ 40 لاکھ سے زائد آبادی کا شہر ہے اور یہ میونسپل کمیٹی جنگ شہری طور پہ واحد میونسپل کمیٹی ہے. میونسپل کمیٹی کو فنڈ کی عدم ادائیگی کی وجہ سے یا دیوالیہ ہونے کی وجہ سے پورے شہر میں صفائی، سیوریج اور لائٹنگ کا نظام بہت زیادہ ڈسٹرب ہے. گاڑیاں جو عرصے سے خراب ہیں وہ لوگوں کے گھروں کے آگے کوڑا پڑا ہے. جنگ کی میونسپل کمیٹی میں ڈیلی ویجز ملازمین کو تنخواہیں بھی نہ مل سکیں. ملازمین نے ڈپٹی کمشنر آفس کے باہر احتجاج کیا اور پلے کارڈز ابیزہ کیے. مسیحی ملازمین کا کہنا تھا کہ تنخواہیں بر وقت ادا نہ ہوئیں تو کرسمس کی خوشیاں ماند پڑنے کا اندیشہ ہے. گزشتہ 3 ماہ سے تنخواہوں کی ادائیگی کا مطالبہ کر رہے ہیں تاہم کوئی سنوائی نہیں ہوئی. تو آگے ہمارا کرسمس آ رہا ہے تو اس کی وجہ سے ہم بہت پریشان ہیں کیونکہ ہم عید کیسے گزاریں گے. ایک یہی ہمارا سہارا ہے تو اس کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں ہیں. تو وہی ہماری 3 ماہ کی سیلری ہے تو ہم کرسمس اس لیے گزاریں گے کہ ہماری سیلری ملے گی. تو ہمارے مطالبہ یہ ہے ساڈے بجلیاں دے میٹر کٹی گئے جی. سانو دکاندار نہیں کوئی شے دے رہا سر. ساڈے بچے بھوکے رہ گئے، بیمار ہوئے پین. اسی ہر کسی کو لے لیندے چلو ساڈی تنخواہ مل جاتی سانو تے اسی انہاں دے دیواں گے. انہوں سر سن کلو اگے 2 کلو آٹا دے دیں، 10 کلو ہی نہیں آٹا دیں دے. مظاہرین نے تنخواہوں کی جلد فراہمی کی یقین دہانی پر احتجاج ختم کر دیا. کیمرامین عظیم احمد کے ساتھ اویس خان، سٹی 41 جنگ. فیصل آباد ڈسٹرکٹ بار انتظامیہ نے عدالتی بائیکاٹ ختم کرنے کا اعلان کر دیا. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کی سربراہی میں ہونے والی میٹنگ کے بعد بہتر نتائج موصول ہونے پر ہڑتال ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا. کچہری میں رجسٹریشن برانچ کی بحالی سے متعلق ڈسٹرکٹ بار اور ضلع انتظامیہ میں تنازع چل رہا تھا جس پر ڈسٹرکٹ بار انتظامیہ کی جانب سے عدالتوں کے بائیکاٹ کا اعلان کیا گیا. تاہم اب ڈسٹرکٹ نے کہا ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کی سربراہی میں میٹنگ ہوئی ہے. میٹنگ میں ممبران پنجاب بار کونسل اور ضلع انتظامیہ کے عہدیداران شریک ہوئے. زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں فیسوں میں اضافے کا معاملہ. احتجاجی طلبہ کو یونیورسٹی سے نکالنے کی وارننگ. اسلامی جمعیت طلبہ کا یونیورسٹی انتظامیہ کے خلاف احتجاج. فیسیں کم کرنے، طلبہ کے خلاف انتقامی کارروائیوں کے نوٹسز واپس لینے کا مطالبہ. زرعی یونیورسٹی فیصل آباد کا طلباء کی فیسوں میں اضافہ. اسلامی جمعیت طلباء کا یونیورسٹی انتظامیہ کے خلاف احتجاج. مظاہرین نے احتجاج کرنے والے طلباء کو یونیورسٹی سے نکالنے کی وارننگ دینے کی مذمت کی. اور بار بار ڈرایا جا رہا ہے، نوٹسز جاری کیے جا رہے ہیں. کلاس کے اندر جا کے ہمیں ڈرایا جا رہا ہے کہ نہیں آپ پہ ہم نوٹس جاری کریں گے. اور حتیٰ کہ یہاں تک نہیں، گھر کال کر رہے ہیں. جو بندے اس کے اندر ہیں ان کو دیکھتے ہیں کیمرے کے اندر اور ان کے گھر کال کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی یہ دہشت گرد تنظیم کا حصہ ہے، یہ اپنے حق کے لیے کیوں اٹھے ہیں، اور اسی طرح ان کو ڈراتے ہیں. یونیورسٹی ترجمان ڈاکٹر جلال عارف کا کہنا تھا کہ یونیورسٹی سے کسی طالب علم کو نہیں نکال رہے. فائنینشیل ایڈ سمیت یونیورسٹی کے تمام دفاتر طلباء کے لیے ہمیشہ کھلے ہیں. طلباء سڑکوں پر آنے کی بجائے یونیورسٹی حکام سے بات چیت کریں. ہمارا ہی برانڈ ہے، ہم ان کو کیوں بند کریں گے پڑھنے کے لیے؟ یہ ہم نے پڑھانے کے لیے یونیورسٹی بنائی ہے، پبلک سیکٹر یونیورسٹی ہے. ہمارا ان سے رابطہ ہے، ہم ان کو ہمیشہ بٹھاتے ہیں. ہم 1-2 دن میں ان کو ساتھ بٹھائیں گے تو ان کا مسئلہ حل ہو جائے گا. کوئی ایسا مسئلہ نہیں جو حل ہونے والا نہ ہو. جنرل سیکرٹری جمعیت بلاول چودھری کا کہنا تھا کہ جب تک یونیورسٹی فیسوں میں اضافہ اور طلباء کے خلاف انتقامی کارروائیوں کے نوٹسز واپس نہیں لیتی احتجاج جاری رہے گا. کیمرامین اشفاق بخاری کے ساتھ جہانگیر اشرف، سٹی 41 فیصل آباد. لاہور ہائی کورٹ نے پھانسی کی سزا پانے والے مجرم مظہر کو عدم ثبوت پر 13 سال بعد بری کر دیا. چنیوٹ کے تھانہ لنگرانہ میں ملزم کے خلاف 2010 میں مقدمہ درج تھا.
लाहौर हाई कोर्ट ने फांसी की सजा पाने वाले एक और मुजरिम मजहर को अदम सबूत पर 13 साल बाद बरी कर दिया। अदालत ने संदीप गवाहों के बयानात और मेडिकल रिपोर्ट में तजाद की बिना पर मुजरिम को बरी किया। जस्टिस सैयद शहबाज अली रिजवी और जस्टिस तारिक सलीम शेख पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। चिन्योट के थाना लगराना ने मुलजिम के खिलाफ 2010 में मुकदमा दर्ज किया। ट्रायल कोर्ट ने कैदी के कत्ल के जुर्म में सजाए मौत सुनाई। सजाए मौत के कैदी की जानिब से पीर मसूद चिश्ती ने दलाइल देते हुए कहा, गवाहों, नक्शा नवीस और मेडिकल रिपोर्ट में तजाद है। मुजरिम पर फायरिंग से कत्ल का इल्जाम लगाया गया, लेकिन मौके से गोली का कोई खोल नहीं मिला। अदालत ने दलाइल सुनने के बाद सजाए मौत के कैदी को बरी कर दिया। FIA कंपोजिट सर्कल फैसलाबाद की कार्रवाई। यूनान कश्ती हादसा में मुलविस मरकजी मुलजिम अतीक भट्ट को गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश का आगाज कर दिया गया। मुलजिम अतीक भट्ट इंसानी स्मगलिंग के मुनज़्ज़िम गैंग में मरकजी किरदार अदा कर रहा था। कार्रवाई मशकूक बैंक ट्रांजैक्शन की बुनियाद पर की गई। मुलजिम के ज़ेरे इस्तेमाल बैंक अकाउंट में इंसानी स्मगलिंग के हवाले से खतीर रकम ट्रांसफर हुई। अकाउंट में इंसानी स्मगलिंग के हवाले से 67 लाख रुपए ट्रांसफर हुए। फैसलाबाद पुलिस संगीन जराए में मुलविस मुलजिमान को गिरफ्त में न ला सकी। रवां साल 72,521 मुलजिमान की अदम गिरफ्तारी पुलिस की कारकर्दगी पर सवालिया निशान बन गई। फैसलाबाद पुलिस रवा साल 72,521 मुलजिम गिरफ्तार करने में नाकाम। रवा साल दर्ज 68,614 मुकदमात में 46% मुकदमात की तफ्तीश हाल मुकम्मल न हो सकी। पुलिस रवा साल मुख्तलिफ मुकदमात के सिर्फ 316 मुलजिमान को अदालतों से सजा दिला सकी। 804 मुकदमात में मुलजिमान का तयन न होने पर अदम पता करार देकर दफ्तर दाखिल कर दिए गए। 3,672 मुकदमात बोगस साबित होने पर खारिज किए गए। सिर्फ 41% मुकदमात की तफ्तीश मुकम्मल करके चालान जमा कराए गए। मुकदमात में मुलविस कुल 1,27,000 मुलजमान में से 43,000 गिरफ्तार हुए। 7,849 मुलजमान बेगुनाह करार दिए गए। 1,426 मुलजमान को जमानत पर रिहाई मिली। 70,000 से ज्यादा मुलजमान की अदम गिरफ्तारी के बायस फैसलाबाद जराइम पेशा अनासर का गढ़ बनता जा रहा है। कैमरामैन ईमान अली के साथ तैयब मकबूल, सिटी 41 फैसलाबाद। हुकूमत ने महंगाई की 27 सारिफीन पर बिजली गिरा दी। नेपरा ने फी यूनिट 3 रुपए 7 पैसे मजीद महंगा कर दिया। अवाम ने सर पकड़ लिए। फैसलाबाद, टोबा, चिन्योट और दीगर शहरों के सारिफीन सरापा एहतजाज। नेपरा ने फी यूनिट 3 रुपए 7 पैसे मजीद महंगा किया। महंगाई ने जीना अजीरन कर दिया। रही सही कसर बिजली की कीमत में बार बार इजाफा करके निकाली जा रही है। पिछले महीने मैंने बिल पे किया, उन्होंने जनाब इस बार इंस्टॉलमेंट डाल के भेजे। किस चीज की इंस्टॉलमेंट डाल रहे हैं बिल? यार हर बार इतनी महंगाई का से बुरा हाल कर दिया उन्होंने, इसका कोई हिसाब नहीं। ठीक है, समझ नहीं आ रही है अवाम के साथ करेंगे क्या। बिजली मजीद महंगी होने पर फैसलाबाद के ताजिर भी बिलबिला उठे। कहते हैं सर्दियों में तलब कम होने पर भी बिजली की कीमतों में इजाफा काबिल मजम्मत है। अवाम को सर्दियों में भी बिजली पर रिलीफ नहीं दिया जा रहा। 3 दिन पहले की बात है कि ये जो एडजस्टमेंट के नाम पे और पिछली जो एक साथ के नाम पे लोगों को बिल आए हैं और बड़े ह्यूज किस्म के बिल आए हैं, उसके हवाले से लोगों ने अपनी चीजें बेच के और लोग बच्चों की फीसें रोक के वो बिल जो है वो पे किए हैं। 440 वोल्ट के झटके के लिए तैयार नहीं, बिजली का बिल ही काफी है। टोबा टेक्सिंग का मजदूर बिजली की कीमतों में इजाफे पर सरापा एहतजाज बन गए। दिहाड़ी नहीं, चूल्हे ठंडे हैं, बिल कहां से भरे। बोले 3 माह का बिल वाजिब अदा, मजीद बोझ बर्दाश्त करने की सकत नहीं। यार माड़े बंदे हैं, अड्डे में आते हैं, दिहाड़ी होने लगती है, बच्चे भूखे घर बैठे हैं, बिल भी बहुत आ गया है, घर किराए पे रहते हैं मकान पे, बिल भी बहुत ज्यादा आ जाता है। हुण की करिए, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਮਾਰ भी जाता। 35,000 8,000 बिल आ रहा है। गरीब बंदे दिहाड़ी हो नहीं अड्डे में लगती है। चिन्योट में ताजिर बिजली की कीमतों में होशरुबा इजाफे के खिलाफ सरापा एहतजाज। जिला सदर अंजुमन ताजरान मोहम्मद जमील फखरी कहते हैं बिजली कीमतों में इजाफे का कोई जाबिता नहीं है। मजदूर तनख्वाहदार मुलाजिम का जीना मुश्किल हो गया है। हुकूमत अवाम का कुछ तो ख्याल करे। ऐसे महसूस हो रहा है जैसे पाकिस्तान में हुकूमत नाम की कोई चीज नहीं है। महकमे अपनी मर्जी कर रहे हैं। कोई तो सामने हो कि जिसको आवाज दे, अपना दुखड़ा समझाए। ताजर परेशान है। 3 रुपए से ज्यादा रात बिजली में जो है वो इजाफा कर दिया गया। आखिर कोई ज़ाब्ता तो हो, कोई उसूल तो हो। दुनिया का निज़ाम चल रहा है लेकिन पाकिस्तान में कोई पूछने वाले ही नहीं है। वजारत तवानाई की हिदायत पर फेस्को में भी फ्री बिजली की सहूलत खत्म करने के लिए लिस्टें तैयार कर ली गई। स्केल 17 से 21 के अफसरान को फ्री यूनिट्स की बजाय पैसे देने के लिए रिकॉर्ड तलब कर लिया गया। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत रकम का हसूल खवातीन के लिए मुश्किल हो गया। कई दिनों से चक्कर लगा रहे हैं लेकिन पैसे नहीं मिल रहे। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तिमाही किस्त मिलने का आगाज हो गया। रिटेलर्स दुकानों पर खवातीन का रश, स्लो सिस्टम से खवातीन का इंतजार तवील हो गया। 3 रोज से दुकान का चक्कर लगा रही हैं। सुबह से शाम तक लाइनों में खड़े रखने के बाद खाली हाथ लौटा दिया जाता है। खवातीन फट पड़ी। रिटेल दुकानदार पर बदतमीजी करने का भी इल्जाम लगा दिया।
صبح 8 بجے سے آتے ہیں, شام 5 بجے کے بعد ہم گئے ہیں, رات بھی ہم 6 بجے گئے ہیں اور ہماری کوئی بات نہیں سنی گئی. 3 دن ہو گئے, آئی ڈی کارڈ واپس نہیں دے رہے یا پھر ابھی تک ان کے پاس واپس نہیں دے رہے. وہ کہہ رہے آپ صبح باجی آئے 8 بجے, لیکن ہم آج بھی 8 بجے کے آئے ہیں. بچے چھوٹے چھوٹے, میری ہمسائی ہے اس کو پکڑا کر آئی ہوں. یقین کریں مجبوری بہت زیادہ ہے. توبہ ٹیکسنگ میں بے نظیر انکم سپورٹ کے تحت ریٹیلرز کے ذریعے مالی امداد حاصل کرنے والی خواتین کو مشکلات, آن لائن سسٹم جواب دے گیا. ضلع میں مشترک خواتین کی تعداد 72,000 سے زائد ہے. ضلع میں بے نظیر انکم سپورٹ رقوم کی ادائیگی کے لیے 43 پوائنٹس بنائے گئے ہیں. فی کس خاتون کو 8,500 روپے دیا جائے گا. ریٹیلر کا کہنا تھا کہ آن لائن سسٹم میں خرابی کی وجہ سے ایک خاتون کو رقم کی ادائیگی میں 20 منٹ سے زائد وقت لگتا ہے. بے نظیر انکم سپورٹ کا آن لائن سسٹم ٹھیک ہو تو 5 منٹ میں ادائیگی ہو جاتی ہے. بھائی ہماری طرف سے جو ہے نا ارینجمنٹ مکمل کیے گئے ہیں, لیکن سسٹم بہت سلو ہے, جس کی وجہ سے نا خواتین کو پریشانی ہو رہی ہے. خواتین کو نہیں, ہمیں بھی پریشانی ہو رہی ہے. بیچاری صبح سے آ کے بیٹھی ہوئی ہیں, 4-4 گھنٹے 5-5 گھنٹے بیٹھی ہوئی ہیں. 10 سے 15 منٹ کے بعد تقریباً ایک فیمیل کو پیمنٹ ہو رہی ہے. بایو میٹرک سسٹم بہت سلو چل رہا ہے اس وقت. صبح 8 بجے دے آئے ہوئے ہیں تے سسٹم ہی نہیں چل رہا. صبح دے بیٹھے ہوئے ہیں تے سسٹم چلے گا تو کسی نے پیسے ملے گے. بہت سلو چلن دیا, چھوٹے چھوٹے بچے. مستحق خواتین کا کہنا تھا کہ ہم تو چکر لگا لگا کے عاجز آ گئی ہیں, اعلیٰ حکام نوٹس لے کر مسائل کا حل کریں. اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کی فیصل آباد آمد. بلاول بھٹو کے جلسے کے حوالے سے پارٹی رہنماؤں سے مشاورت کی. راجہ پرویز اشرف نے فیصل آباد کا دورہ کیا. بلاول بھٹو کے جلسے کے حوالے سے پارٹی رہنماؤں سے مشاورت کی. راجہ پرویز اشرف نے ضلعی صدر چودھری اعجاز احمد کے ڈیرے پر پریس کانفرنس کی. راجہ پرویز اشرف کا کہنا تھا صاف شفاف انتخابات ہی ملک کو مسائل کے بھنور سے نکال سکتے ہیں. صاف ستھرے پرامن انتخابات کی فضا جو ہے ہم سب نے مل کے قائم کرنی. تمام سیاسی جماعتوں نے جو انتخابات میں حصہ لے رہی ہیں, جو حصہ نہیں بھی لے رہی, میری ان سے گزارش ہوگی کہ ایک ایسے انتخابات کی جو ہے وہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے جو کسی لحاظ سے بھی کنٹروورشل نہ ہو. بلاول بھٹو زرداری کا دورہ فیصل آباد کے حوالے سے صدر رانا فاروق سعید کی زیر صدارت اجلاس ہوا. اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے اجلاس میں خصوصی شرکت کی. سٹی صدر رانا نعیم دستگیر نے بلاول بھٹو کا جلسہ دھوبی گھاٹ میں کرنے کا مشورہ دیا. صدر پیپلز پارٹی پنجاب رانا فاروق سعید کا کہنا تھا کہ 21 دسمبر سے پہلے دھوبی گھاٹ میں تاریخی جلسہ کریں گے. آپ نے کہا ہے کہ بلاول صاحب کب آ رہے ہیں, اسی مہینے میں بلاول صاحب آئیں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ دھوبی گھاٹ میں ایک بھرپور طرح سے ہمارا پارٹی کنونشن ہوگا. ڈیٹ ابھی آ جائے گی لیکن یہ 21 سے پہلے ہوگی. پارٹی عہدیداران نے چیئرمین بلاول بھٹو کی فیصل آباد میں آمد کو خوش آئند قرار دیا. کیمرامین معظم قمر بوٹا کے ہمراہ مریم رضا, سٹی 41 فیصل آباد. عام انتخابات کی تیاریاں. فیصل آباد انتظامیہ نے افسران کی فہرستیں مرتب کرنا شروع کر دی. کمشنر اور ڈپٹی کمشنر نے مختلف محکموں کو فہرستیں بھجوانے کی ہدایت کر دی. انتخابات کی تیاریاں. انتظامیہ نے انتظامی افسران کی فہرستیں مرتب کرنا شروع کر دیں. ڈپٹی کمشنر نے مختلف محکموں کو فہرستیں جلد از جلد بھجوانے کے احکامات جاری کر دیے. جنرل الیکشن میں 40,000 سے زائد ملازمین و افسران ڈیوٹی سر انجام دیں گے. سب سے زیادہ محکمہ ایجوکیشن سے 19,000 سے زائد ملازمین الیکشن ڈیوٹی سر انجام دیں گے. ڈپٹی کمشنر نے DHA, FDA, محکمہ انہار کو افسران و ملازمین کی تفصیلات جلد بھجوانے کا حکم دے دیا. مختلف سرکاری اداروں کے 37,000 عملہ کی تفصیلات الیکشن کمیٹی کو بھجوا دی گئی ہیں. عام انتخابات کے حوالے سے سیاسی حلقوں میں ہلچل. جماعت اسلامی توبہ ٹیکسنگ کے قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کے امیدوار دستبردار ہو گئے. میاں شعیب ایڈوکیٹ جماعت اسلامی کے توبہ سے امیدوار برائے قومی اسمبلی, جبکہ میاں ارشد ایڈوکیٹ امیدوار برائے صوبائی اسمبلی تھے. امیر جماعت اسلامی توبہ زون میاں وکیل احمد کا کہنا تھا کہ دونوں امیدواروں نے انتخابات میں حصہ لینے سے تحریری طور پر معذرت کر لی. ضلعی مجلس شورا کے ارکان کی مشاورت سے ان کے فیصلے کو قبول کر لیا گیا. دونوں امیدواروں نے ذاتی وجوہات کی بنا پر پارٹی چھوڑنے کا فیصلہ کیا. جماعت اسلامی اپنے نئے امیدواروں کا اعلان بہت جلد کرے گی. تانزلیہ والا میں حلقہ PP 103 کے لیے نون لیگ نے پیر شاہد خلیل نور کو سوشل میڈیا جنرل سیکرٹری مقرر کر دیا. نوٹیفکیشن جاری. نوٹیفکیشن ڈویژنل صدر عمر صدیق اور ڈسٹرکٹ صدر محمد عدنان نے جاری کیا. پاکستان تحریک انصاف کی صوبائی تنظیم کے عہدیداران بلا مقابلہ منتخب. فیصل آباد سے تعلق رکھنے والے سجاد حیدر خان صوبائی نائب صدر اور یاسر بلوچ صوبائی ڈپٹی جنرل سیکرٹری منتخب. چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر خان نے نوٹیفکیشن جاری کر دیا.